रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन इलाही आमीन। आज जो मैं सूरत की बात करने जा रही हूँ, सूरत अलम नशरा। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था सारी इसकी डिटेल। अगर आप जानना चाहते हैं तो आप पिछली वीडियो मेरी देख सकते हैं। और इस वीडियो का बनाने का मकसद ये है कि जो लोग नमाज में ज़्यादा सूरतें पढ़ना चाहते हैं, कौन सी सूरत की कितनी बड़ी फजीलत है। और ये छोटी सूरत भी है, मैं लेके आई हूँ आपके लिए सूरत अलम नशरा। बहुत प्यारी सूरत है, ज़रूर इसको आप पढ़िएगा। तो सूरत अलम नशरा की हम बात करेंगे, ठीक है। तो इसको शुरू करने से पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं आपको बता दूँ। ये हमने सूरत दुहा पढ़ी थी ना हमने क्लास में, उसका पूरा बैकग्राउंड आपने देखा था। ये सूरह जो है ये उसके बाद नाजिल हुई है। और उस सूरह में क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी दी थी ना, वाला सौफ़ा युअतीका रब्बुका फतरदा, कि अनकरीब आपका रब जो है आपसे राज़ी होने वाला है ना। सौफ़ा युअतीका रब्बुका, अता करेगा अल्लाह सुब्हाना ताला वो नेमतें अता करेगा, आप राज़ी हो जाएंगे। अब अच्छा, सूरह में आप ये देखें अल्लाह सुब्हाना ताला अगेन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत तसल्ली दे रहे थे। और तसल्लियाँ देने के बाद क्या इनामात मिलते हैं वो भी आप देखेंगे। इस सूरह को अपने ऊपर को लेके देखिएगा। हर दाई दीन, हर दाई दी कौन है? हर मुसलमान दाई दीन है। आप याद रखिएगा, कुंतुम खैर उम्मतिन, है ना। ये आयत है एक हदीस। तो ये जो आया ना, ये दिल पे लिख लें। और हर मुसलमान का ये दिल है, ये सब बहुत प्यारी है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब वही नाजिल हुई थी तो उस वक़्त ये सारा कुछ नया था ना उनके लिए। जब वही नाजिल हुई थी, अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से एक ज़िम्मेदारी उनके ऊपर आई कि अब क्या करना है, अपने अल्लाह सुब्हाना ताला के पैगाम को लोगों तक पहुंचाना है। तो अब हमारे ऊपर भी ये ज़िम्मेदारी है ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम लोग करें। आप ये सोचें कि हम सबको ये सोचना है, क्या ये फीलिंग मेरी है कि मेरे ऊपर कितनी बड़ी ज़िम्मेदारी है अल्लाह सुब्हाना ताला ने। और इस यहाँ पे पैगाम किसको देना था? जो पूरे के पूरे कौम जो थी वो मुशरिकीन थी, जो शिर्क करने वाली थी। उनको ना सिर्फ पैगाम देना था बल्कि उनको कराहत करवानी थी उस चीज़ से कि जो वो कह रहे हैं, जो वो मोहब्बत रग़बत करानी थी जिसका हुक्म दिया जा रहा था। ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर। तो इस वक्त मतलब ये सूरत नाजिल हुई तो परेशान हुए कि दूसरी ये थी, वजह क्या थी कि जैसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल की उम्र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही नाजिल हुई। 40 साल की उम्र जो होती है उसमें हिकमत तो बहुत इंसान के अंदर आ जाती है, समझ बूझ आ जाती है, लेकिन जिस्मानी तौर पे कमज़ोरी जा रहा होता है ना इंसान। 40 के बाद 50 आना, 60 आना। जो 25 साल की उम्र की ताकत होती है वो ताकत तो नहीं होती ना, लेकिन हिकमत बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही पैगाम देना शुरू किया तो वो सोच भी नहीं सकते थे कि रिएक्शन इतना बड़ा होगा। क्योंकि ना सिर्फ बाहर के लोगों ने, ख़ानदान से इतनी मुखालफत हुई कि जहाँ से वो लोग ताने देना शुरू कर देते थे। तो सादिकुल अमीन के नाम से पुकारते थे, तो बाज़ लोग ताने देते थे। इतनी बड़ी ये चीज़ आ गई कि अब मैं, अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो मुझे काम दिया है, मैं इसको लोगों तक कैसे पहुंचाना है। तो उससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सीधे पे जो कहते हैं ना, तंगी सीने पे, बुरी वाली बात नहीं, तंगी वो वाली के जैसे उस बोझ को उठाने के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत परेशान होते थे कि जो मुझ पे वही लोग इतनी मोहब्बत करते थे, आपको सादिक अमीन कहते थे। जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इतनी बड़ी ये चीज़ आ गई थी कि अब जो मुझ पर अल्लाह सुब्हाना ताला ने ज़िम्मेदारी दी है, काम कहा है, मैं इसको कैसे अंजाम दूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान होते थे कि जो मुझ पे ये ज़िम्मेदारी दी है तो इसको मुझे लोगों तक पहुंचाना है ना। तो ये सूरत की तरफ हम चलते हैं। अब सूरत अलम नशरा की तफसीर में आपको बताती हूँ, तर्जुमा।
تو انشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں آگے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہ ہم نے تمہارا سینہ کشادہ نہ کیا اور تم پر سے تمہارا وہ بوجھ اتار لیا جس نے تمہاری پیٹھ توڑی تھی، اور ہم نے تمہارے لیے تمہارے ذکر کو بلند کر دیا. تو بے شک دشواری کے ساتھ آسانی ہے، بے شک دشواری کے ساتھ آسانی ہے. اور جب تم نماز سے فارغ ہو تو دعاؤں میں محنت کرو اور اپنے ہی رب کی طرف رغبت کرو. صدق اللہ العظیم. تو آپ یہاں پہ یہ دیکھیے کہ کتنی پیاری میرا رب تسلی دے رہا ہے. سبحان اللہ. جب بھی آپ پریشان ہوں تو اس صورت کو بھی ضرور یاد رکھیں، پڑھیں، اور اس کو میں تو کہتی ہوں چلتے پھرتے پڑھا کریں، اور آپ دیکھیے گا پھر اللہ پاک کیا کرم، کیا عنایتیں آپ کے اوپر کرتے ہیں. تو ہم قرآن کی روح سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، انشاءاللہ ہمیں اور بھی آسانی ہوئے گی. سورۃ الانعام میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بس جس کا ارادہ کرتا ہے اللہ. ٹھیک ہے، تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے. ٹھیک ہے، اسلام کے لیے سینہ کھولنا مطلب کنفیوژن دور ہوئی نا. دیکھیں یہاں نہ سکھ ہمیشہ رہنے ہیں، نہ دکھ ہمیشہ رہنے ہیں، نہ مایوسی نہ امیدی. خوشی بہت بڑی نعمت ہے. جو آپ کے پاس ہے اس میں خوش رہنا سیکھیں. آپ اپنی نعمتوں کا شکر ادا کریں، آپ کی نعمتیں میرا پروردگار بڑھا دے گا. تو اب ہم اس صورت کی فضیلت میں آپ کو بتاتی ہوں. تو آئی ہوپ کہ آپ کو کچھ سمجھ آیا ہو. اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اگر کسی کو وسوسے آتے ہیں تو وہ یہ پڑھیں تو اس کو چھٹکارا مل جائے گا. اس کو چاہیے کہ ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھ کے اپنے سینے پہ دم کیا کرے. کسی قسم کے جو اس کے وسوسے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، اعصابی تناؤ ختم ہوگا. کسی کو کوئی غم لگ گیا ہے، ہوتا ہے کسی کا رشتہ ٹوٹ گیا، بچہ دنیا سے چلا گیا، وہ جاتا ہی نہیں غم. کسی کو طلاق ہو گیا، کوئی بھی ایسا کوئی غم نہیں جا رہا، تو غم میں ایسا گھلتا ہے شب و روز کہ اس کو کوئی راہ نظر نہیں آتا. اس کے لیے ہر نماز کے بعد سلم نشرہ کو 7 مرتبہ پڑھیں، اور رات سونے سے پہلے جو 71 مرتبہ پڑھیں، اول آخر وقت درود شریف کے ساتھ 71 ٹائم پڑھ کے اپنے سینے پہ دم کریں، دعا کریں. انشاءاللہ کیسا بھی بڑا غم ہوگا نا، 7 دن جو عمل کرے گا وہ غم اور بوجھ دور ہو جائے گا. یہ بہت بڑی اس کا فائدہ ہے. دلوں کا اختیار انسان کے اختیار میں ہوتا نہیں تو انسان قابو میں نہیں رہتا. اسی وجہ سے کہا کہ لوگ بہت سے انزائٹی ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں، ہے نا، جو یہاں کے زبان میں ہم بولتے ہیں. تو یہ اس کا بہت زبردست علاج ہے. اگر کسی اور کے لیے بچہ ہے، بڑا ہے، تو دم کر کے پانی اس کو پلاتے رہیں، تو انشاءاللہ اس کا دل کا غم دور ہو جائے گا. تو تیسرا فائدہ یہ ہے کہ اگر کسی پہ قرض چڑھا ہوا ہے تو قرض کے لیے وہ بڑی تاثیر ہے. 41 مرتبہ فجر کے بعد پڑھیں، فجر کے بعد، تو اللہ پاک اس کا قرض اتار دیں گے. 7 دن پابندی سے کریں، اول آخر درود پاک کے ساتھ. اللہ اس کو مالدار کرے گا، بلکہ مالدار بھی ہو جائے گا. سبحان اللہ. اور اگر ہمیشہ جاری رکھے گا تو کبھی غریب نہیں ہوئے گا. تو یہ اس کی بہت زبردست تاثیر ہے. ٹھیک ہے، $1 ملین کی جو ہے یہ میں نے آپ کو بتایا. تو اس کا یہ فائدہ ہے کہ انسان جو ہے وہ مختلف طرح کے مطلب بیماریوں میں، پریشانیوں میں رہتے ہیں نا. کبھی کوئی بیماری، کبھی کوئی ہے نا حادثات، اچانک کے حادثات سے سمجھ نہیں آتی کیا کریں. تو سورہ الم نشرہ 360 مرتبہ اس کا ایک وقت میں بیٹھ کے ختم کر لیں، اول آخر 11 درود شریف کے ساتھ. تو انشاءاللہ اکیلا آدمی کر سکتے، چند لوگ مل کے بھی کر سکتے ہیں. پڑھ کے پانی دم کریں، سب کو پلائیے گا، تو پھر انشاءاللہ گھر میں بھی چھڑکیں تو انشاءاللہ ہر طرح کی آفتیں، بیماریوں سے آپ آزاد ہو جائیں گے. یہ بہت ضروری ہے، ضرور کیجیے گا. ایک دفعہ تو کرنا چاہیے سب کو، میں کہتی ہوں. سورۃ النشر جو انسان جو ہے دنیا میں احوال، ہر طرح کی اولادیں بگڑ جاتی ہیں، مطلب بے دینی غفلت کا شکار ہو جاتا ہے، بیوی شوہر کے لیے فکر مند رہتی ہے، نماز نہیں پڑھتا، بے دینی اختیار کرتا ہے. تو آج کل تو ایسا ہے کہ نوجوان نسلیں جو ہیں وہ غفلت اور بے دینی ہے، بلکہ عقیدہ آخرت سے بھی جا رہی ہیں. اس کے لیے بہت زبردست تاثیر ہے. ماؤں کو چاہیے کہ وہ پڑھیں. ایک دفعہ آپ نے سورۃ کہف پڑھنی ہے. سورۃ کہف پڑھنے کے بعد آپ نے اس کے بعد آپ نے 101 دفعہ پڑھنا ہے. پڑھنے کے بعد آپ نے دعا کریں اور اس غافل کے لیے انشاءاللہ اللہ ضرور شفا دیں گے. 7 دن کریں یہ آپ.
تو کسی بھی قسم کی جو ہے نا دینی غفلت اس کے اندر ہوگی نا، ایمان اس کا ڈواڈول ہوگا، تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کو شرح صدر عطا فرمائیں گے۔